मशरिक़ वस्ता में 45 रोज़ा जंगबंदी के लिए सालिसों ने कोशिशें तेज कर दी। अगले 48 घंटे में किसी जुज़वी मुआहदे तक पहुंचने के इम्कानात कम हैं। अमरीकी वेबसाइट के मुताबिक सालिस 2 मरहलों पर मुश्तमिल डील की शराइत पर तबादला ख्याल कर रहे हैं। पहला मरहला मुमकिना 45 रोज़ा जंगबंदी होगा। इस दौरान जंग के मुस्तकिल खात्मे पर बात होगी। मुज़ाकरात के लिए इजाफी वक्त दरकार हुआ तो जंगबंदी में तोसी की जा सकती है। व्हाइट हाउस और अमरीकी महकमा खारजा का रिपोर्ट पर तबसरे से गुरेज। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का मुत्तहदा अरब अमारात की बंदरगाह पर मिसाइल हमले में पाकिस्तानियों समेत सिविलियंस के जख्मी होने पर इज़हार तशवीश। खित्ते में कशीदगी में कमी के लिए सब्र और तहम्मुल से काम लेने पर जोर। कहा, जख्मियों की जल्द अज जल्द सेहतियाबी के लिए दुआ गो हूँ। अपने शहरियों को हर मुमकिन मदद फराहम करने के लिए यूएई हुकाम के साथ मुसलसल राबते में है। पाकिस्तान मुत्तहदा अरब अमारात के बरादर अवाम के साथ खड़ा है। आप नया हुर्मुज़ खोल दें वरना जहन्नुम जैसी जिंदगी गुजारने के लिए तैयार हो जाए। अमरीकी सदर ट्रंप की ईरान को फिर खौफनाक तबाही की धमकी। आप नया हुर्मुज़ खोलने के लिए डेडलाइन में 24 घंटों में तौसी कर दी। कहते हैं मुआहदा ना होने की सूरत में ईरान में बिजली घरों और पुलों की तबाही होगी। तवानाई के मराकज़ और पुलों को निशाना बनाया जाएगा। ईरान पर क़यामत टूट पड़ेगी। ईरानी अवाम को इंतहाई मुश्किल हालात से गुजरना पड़ेगा। ईरान में ऐसा मंजर होगा जो पहले कभी नहीं देखा गया होगा। अमरीकी सदर ट्रंप आज फौजी क़यादत के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करेंगे। ईरानी मुसल्लह फौज का अमरीकी सदर की धमकियों का दो टोक जवाब। कहा, ट्रंप की गैर अखलाकी धमकियां और प्रोपेगेंडा अमरीकी शिकस्त की रुसवाई मिटा नहीं सकता। ट्रंप इस वक्त मुसीबत में घिरे हुए हैं। खातिमुल अंबिया मरकजी हेडक्वार्टर के तर्जुमान इब्राहिम जुल्फिकारी ने मजीद कहा, अमरीकी सदर और उनकी हारी हुई फौज की बेइज्जती महज बातों, दिमागी हथकंडों और मीडिया वार से खत्म नहीं होगी। अमरीकी गलती से आलमी तवानाई और तिजारत का बहाव एक ही बार से मफलूज हो सकता है। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई के सीनियर मुशीर अली अकबर विलायती का ट्रंप की धमकी पर रद्द-ए-अमल। कहा, ईरान की इस्तेहकामत और मुज़ाहमत से ट्रंप पागलपन का शिकार हो चुके हैं और बौखलाहट में मुब्तला अमरीकी सदर घटिया और तौहीन आमेज़ ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे हैं। अमरीकी सियासतदानों ने भी अमरीकी सदर ट्रंप को पागल करार दे दिया। सदर ट्रंप को हटाने का मुतालबा कर दिया। सेनेटर बर्नी सैंडर्स ने कहा कि ट्रंप ज़हनी अदम तवाज़ुन का शिकार और खतरनाक हो चुके हैं। सेनेटर चक शूमर ने कहा कि ट्रंप सोशल मीडिया पर पागल की तरह बकवास कर रहे हैं। साबिक सेनेटर टेलर ग्रीन ने कहा कि जो भी शख्स खुद को मसीही समझता है उसे सदर के पागलपन में मुदाखलत करनी चाहिए। क्रिस मर्फी ने कहा कि काबीना की अक्सरियती फैसले से सदर के इख्तियारात नायब सदर संभाल सकता है। इसराइल और अमेरिका के ईरान पर हमले जारी। तेहरान की शरीफ यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी गैस स्टेशन और भारस्तान पर हमला। 6 बच्चों समेत 13 अफराद शहीद। तेहरान की एक और साइंस यूनिवर्सिटी पर भी हमला। कुम में भी रिहायशी इमारत को निशाना बनाया गया। 5 अफराद शहीद। दोनों वाक़ियात में मलबा हटाने का काम जारी। मुतादिद अफराद के मलबे तले दबे होने का खदशा। ईरान का इसराइल और अमेरिका के हमलों पर जवाबी वार। इसराइल पर बैलिस्टिक मिसाइल दाग दिए। हैफा में इमारत तबाह, 2 इसराइली हलाक, मुतादिद जख्मी। ईरान के खित्ते में अमरीकी तंसीबात पर हमले। ईरान का मुत्तहदा अरब अमारात पर हमले में 25 अमरीकी फौजी हलाक करने का दावा। ऑपरेशन वादा सादिक की 97वीं लहर के दौरान खलीज फारिस और इससे मुल्हिका इलाकों में अमरीकी और इसराइली अहदाफ को मिसाइल और ड्रोन हमलों में निशाना बनाया गया। अमरीकी सदर ट्रंप की धमकियों की आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों पर खतरनाक असरात। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में एक बार फिर इजाफा। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ब्रेंट खाम तेल की कीमत 2.2% इजाफे के बाद $111.43 हो गई। WTI खाम तेल की कीमत भी 2.7% इजाफे के बाद $114.57 हो गई। इराक की मुज़ाहमती तंजीम भी अमरीका और इसराइल के खिलाफ उठ खड़ी हुई। इराकी मुज़ाहमतकारों ने खित्ते में अमरीकी अड्डों पर हमलों का दायरा बढ़ा दिया।
عراقی مزاحمت کاروں کے کویت اردن شام میں امریکی اڈوں پر حملے۔ کتائب حزب اللہ عراق کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی سب کے لیے ہوگی یا کسی کے لیے بھی نہیں ہوگی۔ آبنہ ہرمز طاقت سے کھولنے کی کوشش ہوئی تو تیل اور گیس ناپید ہو جائے گی۔ آیت اللہ خامنائی کی شہادت پر معافی ممکن نہیں ہے۔ نریندر مودی کی اسرائیل کی جانب جھکاؤ کی پالیسی ایک خفیہ کرپٹ نیٹ ورک کے اثر و رسوخ کے تحت تشکیل پائی۔ امریکی محکمہ انصاف کے تحت تحقیقات کے مطابق امریکی جریدے نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ عالمی سطح پر بھارت کی اسرائیل پالیسی سزا یافتہ مجرم جیفری ایپسٹین کی ہدایت پر بنائی گئی۔ جیفری ایپسٹین نے بھارت کی اسرائیل پالیسی میں اسٹریٹجک جھکاؤ کی تجویز دی۔ ایپسٹین ڈونلڈ ٹرمپ کی کابینہ تقرریوں اور خارجہ پالیسی میں تبدیلیوں سے متعلق خفیہ معلومات وقت سے پہلے فراہم کرتا رہا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے وزیر ریلوے حنیف عباسی کی ملاقات۔ پاکستان ریلوے کی کارکردگی، جاری اصلاحات اور مستقبل کے منصوبوں پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نے کہا، موجودہ معاشی حالات میں عوام پر اضافی بوجھ ڈالنے سے گریز کیا۔ حکومت عوامی فلاح و بہبود کے ایجنڈے پر کاربند ہے۔ تمام اداروں کی کارکردگی بہتر بنا کر ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کیا جائے گا۔ خیبر پختونخوا میں عجیب لوگوں کی حکومت ہے۔ سہیل آفریدی خیبر پختونخوا کے نام نہاد چیف ایگزیکٹو ہیں، انہیں اپنی ذمہ داریاں معلوم ہی نہیں۔ وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر برائے اطلاعات خیبر پختونخوا اختیار ولی خان کی تنقید، کہا بنوں میں دہشت گردی کے واقعے میں 5 افراد جاں بحق ہوئے۔ سہیل آفریدی نے شہداء کی نماز جنازہ میں شرکت کی زحمت تک نہیں کی۔ عوام سوال کرتے ہیں کہ آپ جنازوں میں شریک نہیں ہوتے۔ اختیار ولی خان نے کہا کہ ان کو نماز جنازہ نہیں آتی تو ہماری خدمات لے لیں۔ وزیر اعلیٰ کو اپنی ذمہ داریوں کا ادراک ہونا چاہیے۔ امن خیبر پختونخوا کے عوام کا حق ہے۔ اسلام آباد سیف سٹی کو کیپٹل سمارٹ سٹی میں تبدیل کرنے کا فیصلہ۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا سیف سٹی ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد کا دورہ۔ خصوصی اجلاس کی صدارت کی۔ اسلام آباد سیف سٹی کے فیز 2 پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ 30 مئی تک فیز 2 پر جاری تمام کام مکمل کرنے کا فیصلہ۔ وزیر داخلہ کی سیف سٹی منصوبے کی مقررہ مدت میں تکمیل یقینی بنانے کی ہدایت۔ کہتے ہیں اسلام آباد میں سینٹرل کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم کو اپ گریڈ کیا جائے گا۔ پولیسنگ، ٹریفک اور شہری سہولیات کے نظام کو انٹیگریٹ کیا جائے گا۔ سنہرے مستقبل کے خواب یا موت کی وادی۔ لیبیا کے ساحل کے قریب کشتی الٹنے کا ایک اور المناک حادثہ۔ کشتی حادثے میں پاکستانیوں سمیت 73 افراد لاپتہ ہو گئے۔ ذرائع کے مطابق کشتی میں پنڈی بھٹیاں کے ساتھ نوجوانوں سمیت متعدد پاکستانی بھی شامل۔ نوجوان ڈنکی کے ذریعے یورپ جا رہے تھے۔ مغربی ہواؤں کا سلسلہ بلوچستان میں داخل۔ کوئٹہ میں ہلکی بارش۔ کراچی سمیت سندھ کے کئی علاقوں میں آج ہلکی سے درمیانی بارش۔ چند مقامات پر گالہ باری متوقع۔ اسلام آباد، پنجاب، بلوچستان، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر کے بیشتر مقامات پر بارش، پہاڑوں پر برف باری کا امکان۔ پاکستان سپر لیگ کا سپر میلہ۔ ملتان سلطانز اور پنڈیز آج آپس میں ٹکرائیں گے۔ ملتان سلطانز نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 6 وکٹوں سے ہرا دیا۔ سلطانز نے 167 رنز کا ہدف 4 وکٹوں پر حاصل کیا۔ ہیپی برتھ ڈے شاہین آفریدی۔ لاہور قلندرز کے کپتان شاہین آفریدی نے زندگی کی 25 بہاریں دیکھ لی۔ شاہین آفریدی نے اپریل 2018 میں پاکستان کے لیے بین الاقوامی کیریئر کا آغاز کیا۔ دسمبر 2018 میں قومی ٹیم کے لیے ٹیسٹ میچ میں ڈیبیو کیا۔